मोअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तुम सारा खैर सुखे होंगे। आज का प्रोग्राम की हम शुरुआत एक बड़ा ही बाबरकत बयान नाल करने जा रहे हैं। इस सिलसिला में हमने मुनासिब समझियो कि हम हज़रत बाबा जी साहब लारवी रहमतुल्लाह अलैह की हालात ज़िंदगी पर एक वीडियो जारी करा। मैंने उम्मीद है कि तुम वीडियो ना पूरी देखेंगे, मेरा चैनल ना सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे तो शेयर करेंगे। तो आओ देखो सामीन या हालात ज़िंदगी पर बनी हुई वीडियो। हूँ अब्दुल गनी आरिफ बाबा नगरी दे थारे सामने हजरत जनाब बाबा जी साहब लारवी रहमतुल्लाह अलैह की हालात जिंदगी के मुतल्लिक अपनी मालूमात के मुताबिक कुछ हवाला पेश करने की कोशिश करूँ। उनके मुतल्लिक किताबों में बड़ो मवाद मिल सके, लेकिन इन हालातों में किताब हर जगह दस्तियाब नहीं। मैं एक गुफ्तगू को सिलसिलो रेडियो कश्मीर श्रीनगर से शुरू किया था, लेकिन वो ज्यादा देर न चल सके हो। ते इस बारे में मुख्तलिफ इलाकों के लोग फोन करता ते मालूमात हासिल करता रहे। इस वास्ते जी कोशिश की है वह पेश है। हजारा को ना आता ही एक जबरदस्त मर्दम खेज धरती को तस्वुर रखेंगे फिर जाए, जिसने हर एक के मकतब फिक्र का लोग, जिनमें सूफिया इज़ाम, औलिया इकराम, आलम दीन, सियासी ते समाजी शख्सियत अपना अपना वक़्त में पैदा किया है, जिनका नाम सुनहरी हरफा में लिखा गया है। वादी कागान कनार की नदी ने दो हिस्सों में बंटी भी है। एक पासे बटरासी माल मानसेरो अलाई का इलाका नखेड़ लिया, ते दूजे पासे दरियाए नीलम के ते दरिया दरमियान टाका टेरी ते पहाड़ी इलाका को सिलसिलो दूर दूर तक फैलतो चले जाए। इसमें खुद रो सदाबहार का कणा बन कट्ठा कस्सी छम और आबिशार इस धरती का सुनियापमा बाधो करता चले। इसे कैफियत में अल्लामा इकबाल चुनकुन पर मजबूर हो गया था। हुस्न फितरत को अपनी बेनिकाबी के लिए हों अगर शहरों से बन अच्छे तो शहर प्यारे के बन। चुनाचे यो सारो इलाको माल मवेशी पालन वास्ते मुझ ही चंगो थो ते जिमीदारी वास्ते भी बड़ो जरखेज है। बरे सगीर की मुख्तलिफ रियासतों के लोग हिजरत कर गए। इस पासादार आ रहा था। मुख्तलिफ कौमा तहजीबा ते बरादरियां का लोग आ गए, आबाद होने लगा। गुजर बिजराना को एक बड़ो कबीलो भी किसी अच्छी जगह की तलाश में इस इलाका में आ गयो थो। उत सिखा की आबादी थी। वे बारू आने वाली जमात ते मुतफिकर था ते सिखा ने उन लोगों ने रोकने वास्ते लड़ाई झगड़ा की सूरत अख्तियार कर ली। ये निहत्ता लोग था ते सिखा के हथों इस कबीला को एक सरदार हजरत मियाँ सलादी शाह साहब कामुल वली शहीद हो गया। उनको सिर मुबारक तलवार नाल जुदा कर छुड़ियो थो ते आपका जुदा किया व सिर दे आवाज आई कि मिन्ना पकड़ने की कोशिश न करियो। मेरो वजूद जिस धरती पर जाके रुके को उत्ते मिन्ना दफना दितो जाए। आप सिर मुबारक ना हथों में पकड़ गए दरिया किनार के मशरक दर दौड़ पिया। वे शोहाल नजीबुल्ला ते खड़ी गड़ी अबीबुल्ला दे के बचकार एक सोहनी उच्ची ढेरी पर रुकया ते उत्ते ही अपना सुपुर्द खाक कियो गयो। उस जागो ना सरवाई है ते उत आपकी जियारत मरज जाए खलाइक है। आज उत रोड बन गई है ते जाहिरीन की कसीर तादाद दीन दुनी की मुरादा न ले गए। हर मौसम में हाजरी दें। बजरान बरादरी का माजी करीब में बड़ा बड़ा बुजुर्ग अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, जिनमें मियाँ मीर साहब जिन्होंने गोल्डन टेम्पल अमृतसर की बुनियाद रखी ते आपकी जियारत अमृतसर ही है। मियाँ गाजी शाह पंजनाड़ा रावलपिंडी आला जिन्होंने वेरी नाग नतनाग कश्मीर के माऊ पानी व चश्मों उत गाजी नाड़ा में ले जारी किया थो, जो अज भी मौजूद है ते बाबा आसमान शाह गाजी भी काबिल जिक्र है। सरवाई दे ले गए संजोड़ो खानगिरी बटकरना तक जिड़ा लोग सिखा न कट गए आबाद होया, उनमें बजरान खटाना बाणिया चौहान वगैरह बरादरियां का लोग आबाद हो गया। बजराना में दादा नूर मोहम्मद साहब मौली बग्गा उर्फ मियाँ बाबा ते मौली निजामुद्दीन उर्फ मौली दादा खासा मशहूर होए हैं। सिलसिला नसब का लिहाज नाल भी इस लड़ी में कई हाफिज ते उलमा इकराम होए हैं। हजरत हाफिज कमाल उल्लाह की नस्ल में मियाँ फजल गुल भी
اپنا قبیلہ کے نال سنجوڑا بالاکوٹ میں آ بسیا تھا۔ حضرت دادا نور محمد صاحب نے آپ کی دادی صاحبانہ فرمایا تھا جو تیری پوشت میں ایک باکمال ولی اللہ کا ظہور کی بشارت لبے۔ اس زمانہ میں جبڑی شریف کے نیڑا آلان کی لڑی بچوں حضرت میاں احمد گل کھٹانا صاحب مشہور تھا۔ اس علاقہ میں سنجوڑا، پیاڑیاں، خنگیری، بجموری وغیرہ کا لوگ ان کے کول اپنی ضرورتیں نہ لے کے جائیں میں تھا۔ میاں فضل گل اور پھل گل کی رفیقہ حیات بیمار تھیں۔ میاں فضل گل اس بارہ میں پریشان تھا تو وہ جبڑی شریف میاں احمد گل صاحب کو اس پریشانی نہ لے کے گیا جی کہ اس طرح کچھ ہو گیا تے نکی نکی دو بچیں تے ایک نکو ہے ان کو کہ ہے گو۔ میاں احمد گل صاحب نے ساری کیفیت سن کے فرمایا اس بیماری دے بالکل متفکر نہ ہوئیو، اس دے کسی بڑی خوشخبری کی بشارت دس ہے۔ اس خاتون دے کسی باکرامت ولی کی ظہور کی خبر ملے۔ آپ واپس آ گیا تے گرمیاں میں ٹوک نمانیاں میں چلے گیا۔ ات برادری کا اور ڈیرا بھی تھا۔ 1863 عیسوی میں جمعہ والے تیاڑے صبح سویرے مائی حلیمہ کے یہاں ایک معصوم تولد ہویا جن کی ساری ادا نرالی تھی۔ برادری کی ایک نہایت ہی معزز بزرگ مائی آمنہ نہ دائی بنن کو شرف حاصل ہو تے کان مبارک ماں بانگ وقت کا امام نے دے چھڑی۔ سورج کی رسمہ نال جبڑی دے حضرت میاں احمد گل صاحب نساپاں آ گیا تے کہ اس بستی میں کوئی معصوم پیدا ہوئے ہوئے اس نہ لے آؤ، میں اس کا کان میں بانگ بھی دینی ہے تے نام بھی رکھنا ہے۔ میاں فضل گل نے کہ وہ معصوم میرے گھر پیدا ہوئے ہوئے پر بانگ تے کا مولوی نے دے چھڑی ہے۔ انہوں نے کہ اس گل نہ چھوڑ دیو، اس نہ فوراں لے آؤ، مینوں اس بارے حکم ہے۔ وہ جا کے لے آیا تے میاں احمد گل نے کھڑا ہو گئے، انہوں نے اپنی چوڑی ملیو تے اذان تے تکبیر دے گئے، واپس دے چھڑیو تے انہوں نے چاہ وغیرہ پی کے آپ کو نام مبارک میاں عبید اللہ رکھیو تے واپس چلے گیا۔ نمانیاں تے جبڑی کے بچکار پہاڑی سلسلہ کو سفر 8-10 میل دے بھی زیادہ ہے۔ اس میں اتنو سویرے آنو مشکل تھو پر وہ اسی کام واسطے پہنچیا تے مڑ گیا۔ عادت یہ ہوئے تھی کہ وہ کدے اس علاقہ میں آمے میں تھا تے 2-3 دن دے بعد مڑ کے جائیں میں تھا۔ مائی حلیمہ دام ستر ہونا ایام میں بیماری پنجگانہ نماز کے دوران بڑی تکلیف ہون لگی تے انہوں نے میاں نظام الدین اور مولی دادا صاحب گئے نہایت حجاب نہ جا کے اپنی تکلیف کی شکایت بھی کی تے اس بیماری دے فکر مندی بھی ظاہر کی۔ جے کہ پتو کہ وے گو میرو نکو نکو حیال ہے۔ انہوں نے کہو تو نماز دے فاروق ہو کے اتنی دیر اپنی کنڈ قبلہ در موڑ گئے بیسیا کر جتنی دیر نماز ادا کی جائے۔ اس عمل نال انہاں کی وہ تکلیف دور ہو گئی تے مولی دادا صاحب نے فرمایا اس تے پتو چلے جے پیدا ہونے والو معصوم مادرزاد ولی ہے، وہ نماز ادا کرن قبلہ کی سمت ہوئے تو تم نہ تکلیف ہوئے تھی، تنہیں اس کی بشارت ہے تو اس کو سخت خیال رکھیے۔ ایک بار حضرت ملا نظام الدین اور ولی دادا نے بھی آپ کی والدہ ماجدہ نے فرمایا تھا کہ تیرا متھا پر ایک باکمال ولی اللہ کا نور کی چمک دس ہے، اس کو خیال رکھیے۔ آپ کی ولادت کے بعد برکت ہی برکت تے خوشی پھیل گئی تے وقت گزرتو رہو۔ آپ کو بچپن بھی عام بچوں دے بالکل مختلف تھو، نہایت محتاط تے با ادب ساری ادا بجا لیا میں تھا۔ دودھ پین کی عادت، پیشاب وغیرہ ہر طرح کی پاک بازی دیکھ کے مائی صاحب حیران ہوئے تھا، لیکن کہ مجال ہے کسی اگے کائے گل کی ہوئے۔ ایک معتدل جو گھر ہے، ایک ہاتھ چوکھر تے زمین کی زمینداری کر کے وقت گزرے تھو۔ پوری برادری میں یہی ماحول تھو، بریا ٹوک تے سیال سنجوڑے محلہ میں مسیت میں پنجگانہ بانگ تے نماز ادا ہوئے تھی۔ محلہ کا بچن صبح شام درس قرآن تے بنیادی نماز روزہ کی ترغیب دیتی جائے تھی۔ آپ کی عمر 4 سال کے لگ بھگ ہوئے گی جے والد محترم غسائے سر دے اٹھ گئے تے آپ اختنگا پنگوڑا میں پہ گیا۔ آپ کو نانیال کافی مالدار تے زمیندار تھا۔ والدہ ماجدہ نال لے کے ان کا مال کی دیکھ ریکھ تے زمینداری میں حسب طاقت ہاتھ بٹھانو تے 2 وقت کی روٹی میں جزر ہوئے تھے۔